डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर वाफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे। बेटा, जैसा कि आप सब जानते हैं कि 14 अगस्त का दिन बहुत करीब है और हम इस दिन को बहुत जोश व खरोश से मनाते हैं। लेकिन इस दिन हमें अपने बुज़ुर्गों की कुर्बानियों को भी याद रखना चाहिए, जिनकी अनथक मेहनत की बदौलत आज हम एक आज़ाद मुल्क के शहरी हैं। इस दिन आप सबको मिलकर ये अहद भी करना चाहिए कि आप सब दिल लगाकर तालीम हासिल करके मुल्क के एक फरशनास शहरी बनेंगे और अपने मुल्क का नाम रोशन करेंगे और मुल्क की तरक्की और सलामती की खातिर किसी भी किस्म की कुर्बानी देने से कभी भी दरेग नहीं करेंगे। आज हम आपकी किताब से 7वें हफ्ते का सबक खेल पढ़ेंगे। इस सबक के तदरीसी मकासद ये हैं, तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि सबक की दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ पढ़ाई कर सकें, इंसानी ज़िंदगी में खेलों की अहमियत से रूशनास हो सकें, मुख्तलिफ़ मकामी खेलों से आगाह हो सकें, नए अल्फाज की इमला और मानी पर अबूर हासिल कर सकें। बेटा, अब आप दी गई तस्वीर में चंद खेलों की निशानदेही कीजिए। जी, इस तस्वीर में बहुत से मशहूर खिलाड़ी मुख्तलिफ खेल खेलते हुए नज़र आ रहे हैं। इन खेलों में फुटबॉल, बास्केटबॉल, रग्बी, टेनिस वगैरह शामिल हैं। सबक खेल के अहम नकात। नंबर 1, खेल की इंसानी ज़िंदगी में अहमियत। नंबर 2, बैनुल-अक़वामी खेल। नंबर 3, पाकिस्तान में खेले जाने वाले मुख्तलिफ खेल। नंबर 4, खेल सकाफ़त के तर्जुमान। अब मैं इस सबक को अहम नकात की मदद से आपको सुनाऊंगी, फिर आप अपनी किताब से दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ इस सबक को ज़रूर पढ़िए। खेल इंसानी ज़िंदगी में बुनियादी हैसियत रखते हैं। जिस्मानी सेहत का दारोमदार जिस्मानी कामकाज, वर्जिश और खेल कूद पर है। यानी जिस्मानी सेहत का इन्हिसार इस बात पर है कि हम अपने जिस्म को किस हद तक हरकत में रखते हैं। खेल से इंसानी वजूद मजबूत और चाको चौबंद रहता है। चाको चौबंद रहता है, तंदुरुस्त रहता है। खेल के ज़रिए इंसान में नज़्म ज़ब्त, सब्र व तहम्मुल, हौसला मंदी और बर्दाश्त के साथ मुकाबला करने का जज्बा पैदा होता है। खेल इंसान को मिलजुल कर ज़िंदगी बसर करने का दर्स भी देते हैं यानी सबक देते हैं। तो बेटा, हार जीत तो खेल का हिस्सा है। खेल में हारने से कभी भी नाउमीद और मायूस नहीं होना चाहिए, बल्कि सब्र व तहम्मुल और बर्दाश्त के साथ हार को कबूल करना चाहिए और आइंदा के लिए मज़ीद मेहनत करनी चाहिए और इसके साथ साथ जीतने वाले की भरपूर अंदाज में हौसला अफजाई भी करनी चाहिए। दुनिया के तमाम ख़ित्तों में खेल को इंसानी ज़िंदगी में बहुत अहमियत हासिल है। ख़ित्तों में, इलाक़ों में, मुख्तलिफ़ इलाक़ों के रहने वाले लोगों में मुख्तलिफ़ खेल मकबूल हैं यानी मशहूर हैं। कुछ खेल दुनिया के तमाम इलाक़ों में खेले जाते हैं। आलमी सतह पर मकबूल खेल फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी, टेनिस, बैडमिंटन, रस्साकशी, वॉलीबॉल, तैराकी और कुश्ती वगैरह हैं। जैसे कि पाकिस्तान में क्रिकेट का खेल ज़्यादा मशहूर है, जबकि बहुत से ममालिक में फ़ुटबॉल का खेल शौक़ से खेला और देखा भी जाता है। पाकिस्तान का कौमी खेल हॉकी है। इसके साथ साथ क्रिकेट, फुटबॉल, कबड्डी और कुश्ती भी मुल्क के मशहूर खेल हैं। इन खेलों के अलावा बच्चों के कुछ इलाकाई खेल भी हैं, जिनमें आंख मचोली, गुली डंडा, कोकला छपाकी, किकली, बर्फ़ पानी वगैरह शामिल हैं। इन खेलों को बच्चे और नौजवान बहुत शौक़ से खेलते हैं। आंख मचोली हमेशा से देहाती बच्चों का पसंदीदा खेल रहा है। इस खेल के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं। खेल का आगाज़ टॉस से होता है। टॉस हारने वाला बच्चा अपनी आंखें बंद करके खड़ा हो जाता है और बाकी बच्चे इधर उधर छुप जाते हैं। फिर टॉस हारने वाला बच्चा अपनी आंखें खोलकर छुपने वाले साथी बच्चों को तलाश करता है। वो बच्चा सबसे पहले जिस साथी को तलाश कर ले तो वो हार जाता है और उसे बारी देनी पड़ती है और यूं ये खेल जारी रहता है।
یہ کھیل دیہاتی لڑکوں اور لڑکیوں دونوں میں بہت مقبول ہے۔ گلی ڈنڈا دیہاتی لڑکوں کا پسندیدہ کھیل ہے۔ اسے کم سے کم 2 لڑکے کھیل سکتے ہیں، لیکن اصولی طور پر یہ کھیل 2 ٹیموں کے درمیان کھیلا جاتا ہے۔ ہر ٹیم میں 7 کھلاڑی ہوتے ہیں۔ اسی طرح ککلی پنجاب کے دیہاتوں میں بے حد مقبول کھیل ہے۔ چھوٹی چھوٹی بچیاں ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر اور پاؤں سے پاؤں ملا کر ایک دائرے میں گھومتی ہیں۔ بیٹا، ان کھیلوں کی مزید تفصیل آپ اپنی کتاب میں پڑھ سکتے ہیں۔ کھیل جہاں ایک طرف بچوں اور بچیوں کی جسمانی صحت اور تندرستی کے ضامن ہیں، ضمانت دینے والے ہیں، وہیں پنجاب کی ثقافتی زندگی کی ترجمانی کرتے ہیں۔ صدیوں سے کھیلے جانے والے یہ دلچسپ اور مقبول کھیل آج بھی ہماری دیہاتی زندگی میں اپنا مقام رکھتے ہیں۔ ان کھیلوں کے ساتھ جہاں ہمارے بچوں کی معصومیت جھلکتی ہے، وہیں یہ اپنے علاقے کی ثقافت کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ ثقافت سے مراد کسی علاقے، قوم یا گروہ کی روایات، رسم و رواج، لباس، رہن سہن کے طور طریقے۔ پورا یقین ہے کہ آپ سب نے میرے ساتھ اس سبق کو بہت غور سے سنا اور پڑھا بھی ہوگا۔ اب آپ کے سامنے ایک آزمائشی ٹیسٹ ہے جس پر 2 سوال دیے گئے ہیں اور آپ نے سوچ کر ان کا جواب دینا ہے۔ پہلا سوال، پاکستان کا قومی کھیل کون سا ہے؟ جی بالکل درست، پاکستان کا قومی کھیل ہاکی ہے۔ دوسرا سوال، کھیلوں کے چند فوائد بتائیے۔ بیٹا، ویسے تو کھیلوں کے بہت سے فوائد ہیں، جیسے کہ کھیل کھیلنے سے انسان تندرست رہتا ہے، بیماریوں سے بچا رہتا ہے، موٹاپے سے بھی بچ جاتا ہے۔ کھیل انسان کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما میں بہت مفید ثابت ہوتے ہیں۔ کھیل سے سٹریس یعنی ذہنی دباؤ بھی کم ہوتا ہے۔ کھیل کھیلنے سے انسان بہت خوش رہتا ہے اور خود اعتمادی بڑھتی ہے۔ اب آپ میرے ساتھ ان املا کے الفاظ کو غور سے پڑھیں اور ان کے معنی کو بھی سمجھیں۔ پہلا لفظ ہے الاپنا۔ الاپنا کا مطلب ہے گانا شروع کرنا۔ شیریں، شیریں کا مطلب ہے میٹھا۔ وسیلے، وسیلہ کی جمع ذرائع، مقصد ارادہ۔ معمول، دستور۔ چاقو چوبند، چاقو چوبند کا مطلب ہے چست اور پھرتیلا۔ مستقبل، بنیادی، بنیادی کا مطلب ہے ابتدائی، حقیقی۔ حیثیت، حیثیت کا مطلب ہے مرتبہ، جسمانی نشو و نما۔ اہمیت، اہمیت کا مطلب ہے وقت، مضبوط، پائیدار اور پکا۔ نظم و ضبط، نظم و ضبط کا مطلب ہے انتظام، صبر و تحمل، ضبط اور برداشت۔ برداشت، توسط سے، ذریعے سے۔ پوشیدہ، پوشیدہ کا مطلب ہے چھپا ہوا، وابستہ، مخصوص۔ معروف کا مطلب ہے مشہور۔ کشش، پسندیدہ، یکساں، یکساں کا مطلب ہے برابر۔ خطہ، خطہ کا مطلب ہے علاقہ۔ رشتے، حشاش بشاش، حشاش بشاش کا مطلب ہے تر و تازہ۔ رسیلے، رس بھرے، عکاسی، تصویر کشی۔ تندرستی، ثقافت، ثقافت کا مطلب ہے کسی قوم یا گروہ کی تہذیب۔ معصومیت، معصومیت کا مطلب ہے بھولا پن، بچپن۔ اظہار، اظہار کا مطلب ہے ظاہر کرنا۔ اب آپ نے دیے گئے اس پیراگراف کو بھی غور سے پڑھنا ہے۔ اب آپ کے گھر کا کام یہ ہے کہ آپ نے سبق کھیل کی پڑھائی درست تلفظ کے ساتھ کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے املا کے الفاظ اور پیراگراف کو اردو الف کاپی پر خوش خط بھی لکھنا ہے اور املا کے الفاظ اور پیراگراف کی تیاری ریڈ رجسٹر پر بھی کرنی ہے۔ دیے گئے لنک کی مدد سے کھیل کی انسانی صحت کے لیے اہمیت پر دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو آپ نے ضرور دیکھنی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، ہمیشہ خوش رہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔